الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي معزز علماء حضرات محترم سامعین پردہ نشین اسلامی خواتین ماں اور بہنوں قوم و ملت کے لائق پر نوجوانوں مستقبل کے ہونہار عزیز بچوں آپ چاہے نمازیں پڑھیں آپ چاہے روزہ رکھیں حج کریں یا زکوٰۃ دیں یا کوئی بھی نیک عمل کریں ان عملوں کی مقبولیت کا جو سب سے بڑا پیمانہ ہے وہ یہ ہے کہ وہ ہمارا عمل اللہ اور اس کے رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر ہے یا نہیں ہے تو ٹھیک اور نہیں ہے تو پھر وہ عمل قابل قبول نہیں اس پیمانے کو ہم ہر عبادت پر محمول کریں گے کوئی بھی عبادت ہو اگر ہم اس کو عبادت کا نام دیتے ہیں تو پیمانہ یہی دیکھا جائے گا کہ اس پر کتاب اللہ اور سنت رسول کی مہر ہے یا نہیں اور ہماری نظروں میں کوئی کام کتنا ہی اچھا ہو اور دیکھنے میں بھی بہت اچھا لگتا ہو لیکن اس کام کا کوئی ثبوت اگر کتاب اللہ میں اور سنت رسول میں نہیں ہے تو پھر وہ اچھا ہماری نظروں میں تو ہو سکتا ہے لیکن اسلام کی نظر میں اور شریعت کی نظر میں وہ اچھا نہیں اس پیمانے کو ہم اور آپ اپنے ذہن میں رکھیں اور اسی مناسبت سے میں نے جو قرآن کی آیت تلاوت کی ہے وہ یہ کہ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم مسلمانوں تم اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول کی وَأُولِ الْأَمْرِ مِنْكُمْ اور اطاعت کرو اپنے امیر کی حاکم وقت کی جو تمہارا امیر ہو جو حاکم وقت ہو تم اس کی بھی اطاعت کرو یہاں ایک چیز غور کرنے کی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنی اطاعت کا لفظ جب کہا ہے
तो वहां लफ्ज अतीउ इस्तेमाल हुआ है, अतीउल्लाह, और रसूल की इताअत के साथ भी लफ्ज अतीउ लगा हुआ है, अतीउल्लाह व अतीउ रसूल। और तीसरी भी इताअत करने का हुक्म दिया है, अमीर की, हाकिम वक्त की, जो वक्त का हाकिम हो उसकी भी इताअत का हुक्म दिया है, लेकिन वहाँ लफ्ज अतीउ इस्तेमाल नहीं हुआ है, सिर्फ वाव आतिफा से काम चलाया है। व उलिल अम्र मिनकुम, व अतीउ उलिल अम्र मिनकुम नहीं कहा। यही मायार है शरीयत को समझने का। आई ईमान वालों, तुम इताअत करो अल्लाह की और इताअत करो रसूल की, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल। उलिल अम्र मिनकुम, और साहिब अम्र की, हाकिम वक्त की, अमीर की, और दूसरों की थोड़ी सी तशरीहात का अगर एतबार कर लिया जाए तो चलो अपने उलमा की, आलिमों की इताअत करो, लेकिन ये इताअत मुस्तकिल इताअत नहीं होगी। मुस्तकिल इताअत सिर्फ दो ही है, अल्लाह की और रसूल की, क्योंकि उसके साथ लफ्ज अतीउ लगा हुआ है। अतीउल्लाह, हर हाल में अल्लाह की इताअत, व अतीउ रसूल, और हर हाल में रसूल की इताअत। व उलिल अम्र मिनकुम, हाकिम वक्त की, अमीर की भी इताअत करो, लेकिन ये हर हाल में नहीं है। हाकिम वक्त की और अमीर की इताअत मशरूत है अल्लाह और उसके रसूल की इताअत के साथ। यानी हाकिम वक्त की और अमीर की इताअत आप तब करेंगे जब उसकी बात किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल से टकरा ना रही हो। अगर अमीर की बात, हाकिम वक्त की बात, आलिम की बात अगर अल्लाह और उसके रसूल की इताअत से टकरा रही है तो फिर हम हाकिम वक्त की और अमीर की इताअत नहीं करेंगे, क्योंकि ये मुस्तकिल इताअत नहीं है। और इसीलिए आगे वाले जुमले में और क्लियर कर दिया, आई ईमानो वालों, तुम इताअत करो अल्लाह की, वातीउ रसूल, और इताअत करो रसूल की, व उलिल अम्र मिनकुम, और इताअत करो साहिब अम्र की, हाकिम वक्त की, अमीर की। लेकिन फइन तनाज़ातुम फी शैइन, अगर दीन के किसी भी मामले में इख्तिलाफ हो जाए, फइन तनाज़ातुम फी शैइन, या नकरा इस्तेमाल किया, दीन के किसी भी मसले में, बशर्त यह कि वो दीनी मसला हो, दीन के किसी भी मसले में, दीन के किसी भी मामले में अगर तनाजा हो जाए, इख्तिलाफ हो जाए, तो फिर उस मुकदमे को, उस इख्तिलाफ को तुम लौटा दो, पलटा दो, रुजू करो कहां, फरुद्दूहु इलल्लाह वर रसूल, अल्लाह की तरफ, रसूल की तरफ। यहां उलिल अम्र मिनकुम खत्म कर दिया, उस इख्तिलाफ को उलिल अम्र की तरफ नहीं लौटा सकते हो, अमीर की तरफ और हाकिम वक्त की तरफ नहीं लौटा सकते हो, क्योंकि अमीर की इताअत और हाकिम वक्त की इताअत मुस्तकिल नहीं है, मशरूत है अल्लाह और उसके रसूल की इताअत के साथ। यही शरीयत है, ये नमाज में भी देखी जाएगी, रोजे में भी देखी जाएगी, हज में भी देखी जाएगी, जकात में भी देखी जाएगी, और जितनी भी इबादतें हैं उन तमाम इबादतों में ये चीज देखी जाएगी। तो बहुत वाज़ह लफ्जों में फिर से समझ लीजिए, अल्लाह की इताअत मुस्तकिल इताअत है, रसूल की इताअत मुस्तकिल इताअत है जो हर हाल में है, अमीर की इताअत भी है, हाकिम वक्त की इताअत भी है, उलमा की इताअत भी है, लेकिन ये इताअत मशरूत है, मुस्तकिल नहीं, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत के साथ। अगर किसी भी आलिम की बात अल्लाह और उसके रसूल से मिल रही है तो ठीक, फबिहा माना जाएगा, और अगर नहीं मिल रही है तो अल्लाह और उसके रसूल की बात मानी जाएगी, और उस बुजुर्ग की, उस आलिम की, उस इमाम की, उस मुहद्दिस की, उस पीर की, उस वली की फिर इताअत को रद्द कर दिया जाएगा, क्योंकि अल्लाह और उसके रसूल की इताअत मुस्तकिल है और अमीर की और हाकिम वक्त की इताअत मुस्तकिल नहीं है। और दीन के किसी भी मामले में, आमीन, मैं रफुल देन, मैं
तरावी की तादाद में, 8-20 इन तमाम मामलात में रफुलदैन है या नहीं, है तो कितनी बार है, कहां कहां है, आमीन जोर से है या आहिस्ता, और जोर से है तो कितनी जोर से, जोहर की रकातें कितनी, आसर की रकातें कितनी, मगरिब की रकातें कितनी, जोहर का वक्त कितना, असर का वक्त क्या, मगरिब का वक्त क्या, ईशा का वक्त क्या, इन तमाम मामलात में अगर कहीं पर भी कोई इख्तलाफ दीन के किसी मसले में नजर आए और उसमें 2-3-4 राय सामने आ जाएं, तो फिर उस इख्तलाफ को आप लौटा दो, पलटा दो अल्लाह और उसके रसूल की तरफ। अब ये मसला अमीर हल नहीं करेगा, आलिम हल नहीं करेगा, मुहद्दिस हल नहीं करेगा, पीर और वली हल नहीं करेगा, अब इस इख्तलाफ का हल अल्लाह और उसके रसूल की अदालत से होगा, यही सुप्रीम कोर्ट है, यही फैसला आखिरी फैसला माना जाएगा। मेरे भाइयों, ये निकला है निचोड़, ये निकला है सेंस। या अय्युहल लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम फइन तनाज़अतुम फी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाहि वर रसूल। यहीं से अब हमें समझना है, कुछ मामलात ऐसे हैं जैसे हिल्लत व हुर्मत का मसला, कोई चीज हलाल है तो उसको आप हराम कर सकते हैं या नहीं, कोई चीज हराम है तो उसको आप अपने ऊपर हलाल कर सकते हैं या नहीं। हिल्लत हुर्मत का मामला ऐसा है और यह मसला इतना बड़ा है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किसी भी हलाल चीज को हराम करने का और किसी भी हराम चीज को हलाल करने का इख्तियार अपने नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह को भी नहीं दिया है। हिल्लत हुर्मत का मसला सिर्फ अल्लाह के इख्तियार में है, जो चीजें अल्लाह ने हलाल कर दी हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह भी उनको हराम नहीं कर सकते, जो चीजें अल्लाह ने हराम कर दी हैं उसको नबी भी हलाल नहीं कर सकता। और शायद आपको याद होगा और ना याद हो तो सुन लीजिए, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था, आपकी आदत थी कि आप असर की नमाज पढ़ने के बाद, असर की नमाज पढ़ने के बाद आप अपनी तमाम बीवियां जो जिंदा थी उस वक्त, आप उनके पास जाया करते थे और थोड़ी थोड़ी देर उनके पास बैठा करते थे। दिन भर आप दावत और तबलीग में लगे रहते थे, लेकिन असर की नमाज के बाद आपका यह मामूल था कि आपकी जितनी बीवियां थी जो अपने अपने हुजरों में रहती थी, अल्लाह के नबी थोड़ी देर इस बीवी के पास गए, फिर वहां से निकले, फिर दूसरी बीवी के पास गए, और दूसरी बीवी के पास से निकले, तीसरी के पास गए, और तीसरी से निकले तो चौथी के पास गए, ऐसे आप अपनी तमाम बीवियों के पास जाते थे। एक मरतबा हजरत ज़ैनब जो नबी की बीवी थी, उनके पास कहीं से शहद आया हुआ था, कहीं से शहद आया और शहद कुछ ज्यादा मकदार में उनको मिल गया। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ज़ैनब के पास गए तो हजरत ज़ैनब ने कहा, अल्लाह के नबी आप दिन भर दावत और तबलीग में लगे रहते हैं, बैठिए, मैं आपके लिए शरबत बनाकर लाती हूं, शहद का शरबत। तो हजरत ज़ैनब अंदर चली गई और शरबत बनाने लगी, तो शरबत बनाने में कुछ टाइम लगा और जब वो लेकर आई तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीने में कुछ टाइम लग गया। तो हजरत ज़ैनब के यहां अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ ज्यादा रुक गए और बीवियों की बनिस्बत। मान लो किसी के यहां 5 मिनट रुकते थे तो हजरत ज़ैनब के यहां 10 मिनट रुक गए, किसी बीवी के यहां 10 मिनट रुकते थे तो हजरत ज़ैनब के यहां 15-20 मिनट रुक गए, क्योंकि वो जब नबी अकरम जाते थे तब वो शरबत बनाना शुरू करती थी। तो दूसरी बीवियों को ये चीज पसंद नहीं आई, होता है, फितरत है, और नबी की बीवियां भी इंसान थी, जिसकी 2-3 बीवी हैं वो इस मामले को अच्छी तरीके से समझता भी होगा, इस नजाकत को वो अच्छी तरीके से समझता भी होगा, और उसको कैसे सेटिस्फाई करता होगा, मुतमईन करना बहुत बड़ी बात है, बीवी को कन्वेंस कर लेना, मुतमईन कर लेना, ये बहुत बड़ी बात है। अल्लाह के नबी का ये एक मरतबा का वाकया होता तो चलो कोई बात नहीं, दूसरे दिन भी गए तो देर लग गई, तीसरे दिन भी देर लग गई, अब तो सारी बीवियां चेमे गोइयां करने लगी आपस में, देखो
कुछ ज्यादा ही लिफ्ट दे रहे हैं जैनब को। जैनब अपनी मीठी मीठी बातों में कुछ उलझा लेती हैं। अब किसी को क्या मालूम कि अंदर वो शरबत बना रही हैं, ये किसी को पता नहीं, लेकिन ये मालूम था कि शहद आया हुआ है। और ये मालूम है कि अल्लाह के नबी की खातिर मदारात ये करती हैं, और पता चल गया कि शहद का शरबत पीकर आते हैं। तो अब एक षड्यंत्र, एक साजिश। देखो अल्लाह के नबी जैनब के घर से निकलेंगे, जिस बीवी के घर जाएंगे, तुम्हारे यहां जाएंगे, फिर तुम्हारे यहां, फिर तुम्हारे यहां बैठेंगे जब पास में, तो तुम भी यही कहना, क्या हुआ, क्या खाकर आए हैं आप? आपके मुंह से मगाफीर की बू आ रही है। मगाफीर एक पौधा होता है जिसके अंदर एक फूल होता है जिसकी बदबू बहुत तेज होती है। तुम्हारे घर जाएं तो तुम यही कहना, क्या खा के आए, आपके मुंह से तो मगाफीर की बू आ रही है। जब तुम्हारे घर जाएं तो तुम भी, हो सकता है कि एक बीवी की बात अल्लाह के नबी ना माने, हो सकता है, पता नहीं कैसे तुम्हें वहम हो गया। दूसरी के पास जाएंगे, दूसरी भी यही बोलेगी, क्या बात है, आपके मुंह से तो मगाफिर की बू आ रही है। तब आपको कुछ, पहली ने भी यही कहा, दूसरी भी यही कह रही है, और तीसरी तो और ज्यादा, क्या बात है, आपके मुंह से तो मगाफिर की बदबू आ रही है, क्या खाकर आए हैं आप? तब आपको यकीन हो जाएगा, जब सारी बीवियां एक ही बात बोलेंगी तो नबी अकरम को यकीन हो जाएगा। ये षड्यंत्र, ये साजिश बीवियों ने रची और उसमें वो कामयाब भी हुई। अब हम चलना नहीं चाहते हैं, नुक्ते निकलेंगे तो बहुत निकलेंगे। नबी की बीवियां भी साजिश रच सकती हैं, और जब नबी की बीवियां सौतनों को बर्दाश्त नहीं कर रही हैं, तो हमारे जमाने में हमारी सौतनें कैसे कर सकती हैं? वो फिर दूसरी बातें उस तरफ निकलेंगी, और फिर बाल की खाल जब निकलेगी तो फिर हम बहकेंगे और दूसरी तरफ चले जाएंगे। तो बताने का मकसद यह कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जैनब के घर से निकले और जिस बीवी के घर गए, उस बीवी ने यही कहा कि आपके मुंह से मगाफिर की बू आ रही है। मेरे मुंह से मगाफिर? अरे जाओ तुम ही कुल्ला उल्ला करके आओ, पता नहीं कैसे तुम वहां से निकले, दूसरी बीवी के यहां गए, थोड़ी देर बैठे, क्या बात है, आज क्या खाकर आए, आपके मुंह से तो मगाफिर की बू आ रही है। उसने भी यही कहा, तुम भी यही कह रही हो। तीसरी के यहां गए, चौथी के यहां गए, पांचवी के, सब ने वही कहा। तब नबी अकरम को यकीन हो गया, हाय हाय, यहां से मसला निकालो तो यह भी निकल सकता है कि नबी अकरम को जब इल्म गैब था तो आप साजिश का पता पहले ही लगा सकते थे। अगर निकालना चाहो तो बहुत से पॉइंट निकलेंगे, और फिर वो फिर अकीदे की तरफ हम बहक जाएंगे, उधर चले जाएंगे, फिर उसकी दलील। मेरे भाइयों जरा सोचिए कि सारी बीवियों ने वही बातें कही तो अल्लाह के रसूल को यकीन हो गया कि हाँ, मेरे मुंह से मगाफिर की बू आ रही है, इसका मतलब वो शहद ठीक नहीं है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी बीवियों के सामने क्या बात कही कि सुनो, आज के बाद मैं शहद को हाथ नहीं लगाऊंगा, शहद मेरे ऊपर हराम, मैं शहद को हाथ नहीं लगाऊंगा। एक हलाल चीज थी शहद, और नबी अकरम ने क्या कहा, शहद को आज के बाद मैं छूऊंगा नहीं, शहद मुझ पर हराम, मैं शहद का इस्तेमाल ही नहीं करूंगा, अपने ऊपर शहद को हराम कर रहा हूं। जैसे ही नबी अकरम ने यह जुमला कहा कि शहद मुझ पर हराम, मैं शहद को आज के बाद नहीं खाऊंगा, ना इस्तेमाल करूंगा, ना पीऊंगा, अल्लाह तबारक व तआला ने जिब्राइल अमीन को भेज दिया। पढ़िए 29वां पारा, पढ़िए सूरह तहरीम। मेरे भाइयों, जैसे ही जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रवाना किया और मेरे नबी को बाखबर कर दो, मेरे नबी को बता दो, और जिब्राइल कुरान की आयतें लेकर नाजिल होते हैं, ये आयत नाजिल होती है, या अय्युहन नबी लिमा तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लक तब्तगी मरज़ात अज़वाजिक। गौर करो कुरान की आयत पर, आए मेरे नबी, या अय्युहन नबी, आए मेरे नबी, लिमा तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लक, आप कौन होते हैं हराम करने वाले उस चीज को जिसको अल्लाह ने आपके लिए हलाल किया है। किसी चीज की हिल्लत और हुर्मत का मसला इतना बड़ा है
कि नबी भी किसी हलाल चीज को हराम नहीं कर सकता और हराम को हलाल नहीं कर सकता। अल्लाह के नबी ने शहद को अपने ऊपर हराम किया तो अल्लाह ताला ने आसमान से जिब्राइल को भेज दिया और जिब्राइल ने क्या कहा, या युहन नबी लिमा तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लक, आए नबी मेरे हबीब, आए मेरे नबी, लिमा तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लक, आपने उस चीज को हराम कैसे कर लिया जो अल्लाह ने हलाल किया आपके लिए, जो हलाल है आप कौन होते हैं उसको हराम करने वाले। और आगे एक जुमला और कहा, तब तगी मरजात अज़वाजिक, आप सिर्फ अपनी बीवियों को खुश करने के लिए ऐसा कह रहे हैं, आपने ऐसा अपनी बीवियों को खुश करने के लिए किया है, यानी आप ये चाहते हैं कि बस मेरी बीवियां खुश रहें और अल्लाह की हलाल करदा चीज को आप अपने ऊपर हराम करने लगे। यानी अल्लाह ने पावर बता दिया कि बहुत बड़ा पावर है आपका, लेकिन मेरी हलाल की हुई चीज को हराम करने का हक आपको भी नहीं है, ये इख्तियार आपको भी नहीं है। ये है शरीयत, इस मिजाज को समझिए, शरीयत के इस मिजाज को जिसने समझ लिया वही सिराते मुस्तकीम पा गया। इसीलिए मेरे भाइयों, चाहे आप फर्ज पढ़ें, सुन्नत पढ़ें, नफिल पढ़ें, जनाजा पढ़ें, इस्तिस्का पढ़ें, कसूफ पढ़ें, खसूफ पढ़ें, कोई भी नमाज पढ़ें, आप सूरह फातिहा पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, और जब पढ़ेंगे तो उसमें यह भी कहेंगे इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ये सिराते मुस्तकीम बार बार अल्लाह तबारक व तआला से मांगा जाता है कि अल्लाह मुझे सिराते मुस्तकीम पे चला, अल्लाह मुझे सीधे रास्ते पे चला। मेरे भाइयों, जो पढ़ेगा सूरह फातिहा उसको सिराते मुस्तकीम मिलेगी, और जो लोग दूर हैं, भागें पढ़ने से और पढ़ा जाए कि ना पढ़ा जाए उस पर लड़ाइयां लड़े, मेरे भाइयों जो पढ़ेंगे ही नहीं तो उनको सिराते मुस्तकीम मिलेगा कैसे, तो सोचने वाली बात है। या अय्युहन नबी लिमा तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लक, आए नबी आप कौन होते हैं उस चीज को हराम करने वाले जिसको अल्लाह ने आपके लिए हलाल किया है। तब तगी मरजात अज़वाजिक, क्या आप अपनी बीवियों को खुश करना चाहते हैं, अपनी बीवियों की खुशी के लिए आपने इतना बड़ा कदम उठा दिया, यानी अल्लाह ने बता दिया कि कोई बू नहीं आ रही थी मगाफिर की, ये सिर्फ आपकी बीवियों की चाल और साजिश थी। हम दूसरी तरफ जाने के बजाय सिर्फ पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे। ये कुरान की आयत और ये वाकया बताने का मकसद सिर्फ इतना है कि मेरे भाइयों, शरीयत के मसले और खास तौर पर हलाल और हराम के मसले ऐसे हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने नबी को भी ये पावर नहीं दिया कि किसी भी हलाल चीज को वो हराम करें और हराम चीज को वो हलाल करें जिसको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने। और यही कुरान की जब आयत नाजिल हुई तो यही तो कहा गया था कि अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती, ये व अतममतु अलैकुम निअमती यही तो है, क्या ये नबी आज मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारे दीन को मुकम्मल कर दिया, व अतममतु अलैकुम निअमती और अपनी नेमतों का इतमाम कर दिया, अपनी नेमतें पूरी कर दी, यानी जो चीजें हलाल होना थी वो हलाल हो गई, जो चीजें हराम होना थी वो हराम हो गई, मैंने अपनी नेमतें पूरी कर दी, अपनी नेमतों का इतमाम कर दिया, वरदीतु लकुमुल इस्लाम दीना और मैं तुम्हारे इसी दीन इस्लाम से राजी हो गया, मैं तुम्हारे इसी दीन इस्लाम से खुश हो गया। अल्लाह उस इस्लाम से खुश है जो उसने अपने नबी जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह पर मुकम्मल किया था और जो मोहम्मद रसूलुल्लाह ने हमें दिया। अल्लाह कह रहा उस इस्लाम से खुश हैं। अब जो भी काम हम दीन का कर रहे हैं और जिसको हम दीन समझ के कर रहे हैं उसका मायार, उसका पैमाना वही होगा। जो काम हम दीन समझ के कर रहे हैं, क्या ये काम अल्लाह के रसूल ने किया, क्या नबी के सहाबा ने किया, अगर किया तो वो दीन का हिस्सा है, और अगर वो काम नबी और नबी के सहाबा ने नहीं किया तो वो दीन का हिस्सा नहीं बन सकता है। हम लोग चाहे जितना उसको दीन समझे लेकिन वो दीन का हिस्सा नहीं हो सकता है। हमारी नजरों में वो कितना ही अच्छा काम हो लेकिन वो दीन का हिस्सा नहीं हो सकता है। मसलन कुर्बानी, यार 10,000 का बकरा लाएंगे तो कम से कम हम 20-25-50 आदमियों में बांट पाएंगे, गरीबों में दे पाएंगे। हम बकरे के बजाय, कुर्बानी का जानवर लाने के बजाय
दस पंद्रह हजार का बकरा लाने के बजाय हम 50,000 रुपए गरीबों में बांट देते हैं और उनमें तकसीम कर देते हैं, जो बीमार है उनका इलाज करा देते हैं, जो बेवा और यतीम है हम उनकी खिदमत कर देते हैं। बज़ाहिर हमारी नजर में ये बहुत अच्छी चीज है, भाई गोश्त हम बांटेंगे पकेगा खप जाएगा, लेकिन उसमें गरीबों की मदद तो नहीं हो पाएगी। हम सोच रहे हैं कि हम 15-20 हजार का बकरा नहीं, हम 50,000 तकसीम कर देंगे गरीबों और मिस्कीनों में। मेरे भाइयों, हमारी नजर में यह काम बहुत अच्छा है, लेकिन शरीयत कहती है कि तुम्हारी नजर में जो काम अच्छा है वो अच्छा नहीं है, क्योंकि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ने कुर्बानी को ही मशरू करार दिया है और यहां तक कहा है कि जो कुर्बानी की ताकत रखता हो और इसके बावजूद वो कुर्बानी ना करे वो हमारी ईदगाह में ना आए। मेरे प्यारे साथियों, तसव्वुर करो कि हमारी नजरों में वो काम बहुत अच्छा है, लेकिन शरीयत कहती है तुम्हारे अच्छा होने से अच्छा नहीं हो जाएगा, अच्छा वही है जिसको शरीयत ने अच्छा कहा। इसलिए इस मायार को समझने की कोशिश करो। हाँ, और फिर जब कोई आदमी शरीयत में घुसेगा, अंदर जाएगा, तो इश्तिहादी गलतियां तो होंगी, और इश्तिहादी गलती अगर किसी से हो जाए लेकिन उसकी नीयत ना हो, फिर भी अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको एक अजर देता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया कि अगर कोई आदमी किसी मसले में मेहनत करता है और मुताला करके इल्म हासिल करके अगर सही मसला बताता है और वो सही है तो उसको डबल अजर, एक मेहनत का और दूसरा उसने सही जो मसला बताया उसका उसको डबल अजर मिलेगा। लेकिन अगर किसी ने मेहनत की, इश्तिहाद किया, कोशिश की, लेकिन खता कर गया और उसको बताने में, समझाने में गलती हो गई, तब भी अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको एक अजर तो देगा ही, इसलिए कि उसने मेहनत की है। अगरचे खता कर गया उसका अजर उसको नहीं मिलेगा, लेकिन मेहनत का, इश्तिहाद का, उसने जो उसमें गमाजी की है, उसके अंदर गर्क हुआ है, मुताला किया है, पढ़ा है, अपनी आंखों को जगाया है, अपने बॉडी को सर्व किया है, उसने जो मेहनत की है उसका सवाब तो उसको मिलेगा। तो मेरे भाइयों, जो आदमी मेहनत करता है, कोशिश करता है, इश्तिहाद करता है और उसमें अगर कोई गलती कर जाए तो उसको एक अजर फिर भी मिलता है, एक अजर, और सही मसला अगर बता दिया तो डबल अजर मिलता है। तो मेरे भाइयों, इश्तिहादी गलती इंसान से हो सकती है और इसमें कोई बुरी बात नहीं है। बुरी बात यह है कि सही मसला आ जाने के बाद भी हम अपने पुराने मसले पर अटल रहे, नहीं, यही सही है, हमने जो बताया वही पत्थर की लकीर है, हम इतने बड़े आलिम हैं, हमसे गलती कैसे हो सकती है, या हम जिसकी पैरवी करते हैं वो इतना बड़ा इमाम, इतना बड़ा मुहद्दिस, इतना बड़ा पीर, इतना बड़ा मौलाना है, वो गलती कैसे कर सकता है। ये चीज जिद और अनानियत पर आ जाती है, ये गलती है। इश्तिहाद में गलती हो जाना ये गलत नहीं है, लेकिन सही चीज आ जाने के बाद भी गलत पर अड़े रहना और गलत पर इसरार किए रहना और गलत को चिपकाए रखना और गलत से तौबा ना करना और गलत को ना छोड़ना, यह चीज गलत है। आइए बुखारी के वाक्य की तरफ और देखिए, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला नो मिंबर पर खड़े हैं, जुमे का खुतबा दे रहे हैं। देखिए गलती किससे हो रही है, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला नो मिंबर पर खड़े हैं, खुतबा दे रहे हैं, जुमे का दिन है, जुमे का खुतबा है, और उस खुतबे में कह रहे हैं कि लोगों, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो निकाह किए अपने और अपनी बेटियों के, आपने अपने निकाह में अपनी बीवियों को 400 दिरहम से ज्यादा मेहर नहीं दिया, और आपकी बेटियों के जो निकाह हुए वो निकाहों में भी 400 दिरहम से ज्यादा मेहर नहीं रखा गया। यानी 400 दिरहम ये लास्ट है, इसका मतलब ये हुआ कि ना नबी ने 400 से ज्यादा दिए, ना नबी की बेटियों को 400 से ज्यादा मिले, और ना किसी ने 400 दिरहम से ज्यादा मेहर दिया नबी के जमाने में और नबी उसको देखकर खामोश रहे हों, ऐसा भी नहीं। इसलिए 400 दिरहम मुतय्यन किए जा रहे हैं। अगर कोई शख्स 400 दिरहम से ज्यादा अपनी बीवी को मेहर देगा, और कीजिए, हजरत उमर ये मसला बयान कर रहे हैं और कहां कर रहे हैं, मस्जिद में, कहां कर रहे हैं, मिंबर पर खड़े होकर, अगर किसी ने अपनी बीवी को 400 दिरहम से ज्यादा अगर मेहर दिया तो जितना ज्यादा मेहर देगा वो मेहर उससे छीन लिया जाएगा, जायद मेहर उसकी बीवी से ले लिया जाएगा और उसको बैतुल माल में जमा कर दिया जाएगा।
उस महर को ले लिया जाएगा और बैतुल माल में जमा कर दिया जाएगा। हजरत उमर दलील दे रहे हैं, क्या कह रहे हैं, नबी ने अपनी बीवियों को 400 दिरहम से ज्यादा नहीं दिया, नबी की बेटियों को भी 400 दिरहम से ज्यादा नहीं दिया गया, और नबी अकरम के जमाने में किसी सहाबी का निकाह हुआ तो सहाबी को भी ने भी 400 दिरहम से ज्यादा अपनी बीवी को मेहर नहीं दिया। जब 400 से ज्यादा दिया ही नहीं तो ये लास्ट है, 400 दिरहम से ज्यादा मैं मुतय्यन कर रहा हूं, 400 से ज्यादा अगर कोई देगा तो जितना ज्यादा देगा वो लेकर बैतुल माल में जमा कर दिया जाएगा। अब सुनिए, खुतबा खत्म, नीचे उतरे और नमाज पढ़ाई, सलाम फेरा, सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, मुक्तदियों की तरफ चेहरा किया, अभी दुआएं पढ़ रहे थे, अल्लाहु अकबर, अस्तगफिरुल्लाह, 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 अल्लाहुम्मा अंत सलाम मिनका सलाम, अभी फर्ज नमाज के बाद के जिक्र व अस्कार में मसरूफ थे कि एक औरत आई, एक औरत आई, बल्कि बूढ़ी औरत आई, पर्दे के साथ मस्जिद के अंदर दाखिल हुई, और दाखिल होने की बात कहती है कि अमीरुल मोमिनीन, आपने अभी अभी जो मसला बताया है, आपने वो मसला कुरान और हदीस के खिलाफ बतलाया है। किससे कहा जा रहा है? हजरत उमर से। वो उमर जिनके बारे में नबी अकरम ने कहा था कि लऊ काना बादी नबीजुल्ला काना उमर, अगर मेरे बाद किसी को नबी बनाया जाता और नबुवत के दरवाजे खुले होते और मेरे बाद अगर कोई नबी बनता तो वो हजरत उमर होते। ये हजरत उमर की काबिलियत और उनकी जहानत देखकर अल्लाह के नबी ने कहा। लेकिन हजरत उमर फारूक ने जब ये मसला बताया तो एक मामूली औरत मस्जिद के अंदर दाखिल हुई और कहा, अमीरुल मोमिनीन आपने गलत मसला बताया। हजरत उमर ने कहा, क्यों? कहा कि आप कौन होते हैं 400 दिरहम से ज्यादा अगर कोई शोहर अपनी बीवी को मेहर दे तो आप ले लेंगे, आप कौन होते हैं लेने वाले? हजरत उमर ने कहा, मैंने दलील दी है कि नबी अकरम ने अपनी बीवियों को किसी को भी 400 दिरहम से ज्यादा नहीं दिया, नबी की बेटियों में से भी किसी को भी 400 दिरहम से ज्यादा नहीं मिला, सहाबे किराम ने भी किसी को 400 दिरहम से ज्यादा नहीं दिया। उस औरत ने जवाब दिया, अमीरुल मोमिनीन नहीं दिया, एक अलग मसला है, लेकिन अगर दे तो उसको लिया जा सकता है या नहीं, ये एक अलग मसला है। नहीं दिया वो एक अलग चीज है, लेकिन अगर कोई दे दे तो आप उसको ले सकते हैं, इसकी दलील दीजिए आप। हजरत उमर ने कहा, नहीं ले सकते तो इसकी क्या दलील होगी? उस औरत ने कहा, अमीरुल मोमिनीन लगता है आपने कुरान नहीं पढ़ा है, अगर हमारी बहनें और बेटियां सुन रही हो तो टिकटॉक पर वीडियो बनाने से तुम्हें फुर्सत मिल जाए, फेसबुक और मैसेंजर और व्हाट्सएप चलाने से तुम्हें फुर्सत मिल जाए, तो जरा इस वाक्य को भी देख लेना कि उस औरत का इल्म क्या है। उस बुढ़िया ने कहा, अमीरुल मोमिनीन लगता है कि आपने पढ़ा नहीं, जबकि ये वही उमर है जो कह रहे थे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं एक महीने से पहले भी कुरान मुकम्मल कर सकता हूं। आपने कहा तब 20 दिन में पढ़ लिया करो। कहा, अल्लाह के नबी मैं 20 दिन से भी कम में पढ़ सकता हूं। कहा, अल्लाह के नबी ने फिर 15 दिन में पढ़ लिया करो। कहा, मैं 15 दिन से भी पहले पढ़ सकता हूं। कहा, फिर 10 दिन में, फिर एक हफ्ते में, और लास्ट में फरमाया 3 दिन के अंदर। कहा, हजरत उमर ने, मैं 3 दिन से भी पहले अगर मुकम्मल करना चाहूं तो? फरमाया, 3 दिन से पहले कभी मत करना, 3 दिन से पहले मत करना, वरना तुम समझोगे क्या? यानी उमर फारूक जिनको कुरान की तिलावत का इतना शौक था, जो बार बार कह रहे हैं एक महीने से पहले भी पढ़ सकता हूं, 20 दिन से पहले भी, 15 दिन से पहले भी, 10 दिन से पहले भी, एक हफ्ते से पहले भी, बल्कि 3 दिन से पहले भी, लेकिन अल्लाह के नबी ने 3 दिन से पहले मना कर दिया। गौर करो, जिनको इतना शौक था कुरान पढ़ने का, वो औरत उनसे कह रही है, लगता है कि आपने कुरान सही से नहीं पढ़ा। हजरत उमर ने कहा, कुरान में दलील मौजूद है? उस औरत ने कहा, अल्लाह ताला फरमाता है। हजरत उमर ने कहा, बताओ क्या है?
मैं तो लूंगा 400 दिरहम से ज्यादा जो मेहर देगा मैं उसको छीन कर बैतुल माल में जमा कर दूंगा, तुम्हारे पास कोई दलील हो तो बताओ। तो उस औरत ने कहा अमीरुल मोमिनीन अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है वह आतई तुम किंतारन फलाता खुजू मिनहु शैया, अगर तुम्हारा शौहर, अगर किसी का शौहर अपनी बीवी को ढेर सारा माल देना चाहे, किंतारन खजानों के खजाना देना चाहे, अगर वो बहुत ज्यादा माल खजानों के खजाने भी देना चाहे तो दे सकता है, फला ताखुजू मिनहु शैया, तुम उसमें से कुछ भी नहीं छीन सकते, फला ताखुजू मिनहु शैया, उसमें से तुम चुटकी भर भी नहीं ले सकते। उलमा बैठे पूछो शैया नकरा इस्तेमाल किया थोड़ा सा भी लेने का हक नहीं रखते, फला ताखुजू मिनहु शैया, तुम उसमें से कुछ नहीं ले सकते। हजरत उमर ने कुरान की आयत सुनी तो सहाबा से पूछने लगे जो बैठे थे मस्जिद में, क्या ये आयत कुरान में नाजिल हुई है, ये आयत कुरान में है? लोगों ने कहा हाँ अमीरुल मोमिनीन कुरान में है। हजरत उमर फारूक दोबारा मिंबर के ऊपर खड़े हुए और दोबारा खड़े होकर फरमाया असाबत इमरातुन व अख्ता रजुलुन, एक औरत ने सही बात कही और एक मर्द से खता हो गई, यानी मुझसे गलती हो गई, मुझसे खता हो गई। गौर करो हजरत उमर फारूक से इश्तिहादी गलती हो रही है और उस गलती का वो एतराफ भी कर रहे हैं और इन जुमलों में कर रहे हैं असाबत इमरातुन, एक औरत ने सही बात कही है, वो अख्ता रजुलन और मर्द से खता हो गई है, यानी मुझसे गलती हो गई है। मेरे भाइयों इश्तिहाद था उमर फारूक का, उनको एक नेकी मिलेगी फिर भी इश्तिहाद की, लेकिन वो मुसिर नहीं थे, उस औरत को भगाया नहीं, चल मामूली सी औरत तू आई हमको टोकने के लिए, तू बताएगी कुरान क्या है, मैंने जो कहा वो पत्थर की लकीर, ये नहीं कहा बल्कि अपनी गलती का एतराफ किया और कहा, इसी को तो सलफियत कहते हैं, यही तो अहले हदीसियत है कि अगर कोई इश्तिहाद में हम गलती कर जाएं और सही बात जब हमारे सामने आ जाए तो हम अपनी गलती को तस्लीम करके उस सही चीज को मान लें। मेरे भाइयों उमर फारूक ने अपनी गलती तस्लीम कर ली तो क्या उमर फारूक की इज्जत में कुछ कमी आ गई? क्या अपनी गलती को तस्लीम कर लेने से किसी का मकाम घट जाता है? नहीं, बल्कि मकाम और ज्यादा बढ़ जाता है। जिस तरीके से अल्लाह ताला ने नबी अकरम से कहा आप कौन होते हैं हलाल चीज को हराम करने वाले, बीवियों की खुशी के लिए आप ऐसा कर रहे हैं, तो नबी अकरम भी तस्लीम कर लेते हैं कि नहीं मैंने बीवियों की मर्जी के मुताबिक ऐसा नहीं कहना चाहिए था और एक हलाल चीज को हराम नहीं करना चाहिए था। या उमर फारूक कह रहे हैं कि असाबत इमरातुन व अख्ता रजुलुन, एक औरत ने सही बात कही है और एक मर्द से नहीं मुझसे खता हो गई है, और फिर कानून नाफिज कर दिया कि अब जो शख्स भी अपनी बीवी को जितना ज्यादा मेहर देना चाहे दे सकता है, अब मैं किसी से कोई मेहर की जायद रकम नहीं छीनूंगा और उसको बैतुल माल में जमा नहीं करूंगा। देख रहे हैं आप इश्तिहादी गलती किसी से, ये है शरीयत, शरीयत में चलेगी वही जो कुरान और हदीस के अंदर है। हजरत उमर फारूक का ये फतवा कुरान और हदीस के खिलाफ था, इसलिए हजरत उमर फारूक को वापस लेना पड़ा। यही अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, जैसी ये कुरान की आयत आई हजरत उमर ने तस्लीम कर लिया, अपना सर उस दलील के आगे झुका लिया। इसी को सलफियत कहा जाता है, इसी को अहले हदीसियत कहा जाता है, बल्कि मैं कह दूं कि इसी को ही इस्लाम कहा जाता है और यही शरीयत है। मेरे प्यारे साथियों अपनी गलती पर अड़े नहीं रहना चाहिए, यह चीज हमेशा जहन में रखिएगा। आइए एक और चीज, कोई जरूरी नहीं है कि आप जो सोचें वो सही ही हो। मान लीजिए आपके पास कुछ भी नहीं है और ऐसी जगह फंस गए हैं आपको इल्म नहीं है, अब क्या किया जाए, और आप अपनी अकल से कुछ सोच लें और वैसा कर लें अपने दिमाग के मुताबिक और वो सही ही हो, ये कोई जरूरी नहीं है। इसी को कहते हैं कि कयास, जरूरी नहीं है कि वो सही ही हो। आइए बुखारी के अंदर ही हम आपको एक दूसरे वाक्य की तरफ लेकर चलना चाहते हैं, उस वाक्य को आप देखिए। हजरत अम्मार और हजरत उमर दोनों एक सफर में थे। हजरत अम्मार रजी अल्लाह ताला अन्हु भी कदीम सहाबी और हजरत उमर भी कदीम सहाबी। जरा वाकया सुनिए, आज आपको समझ में आएगा कि शरीयत क्या है, मनहज क्या है, सलफियत क्या है। किताबो सुन्नत ही शरीयत है और यही इस्लाम है।
حضرت عمر بھی سفر میں اور حضرت عمار ابن یاسر بھی سفر میں، اور دونوں کا گزر ایک جنگل سے ہوا، رات ہوئی، جنگل میں خطرناک جانوروں کے مد نظر دونوں قدیم صحابہ نے کہا رات اسی جنگل میں گزار لو، آگے کا سفر خطرے سے خالی نہیں، فجر کی نماز کے بعد ہم لوگ آگے نکلیں گے۔ دونوں نے اپنی اپنی چادریں بچھائیں اور اسی صحرا میں، اسی جنگل میں سو گئے۔ اب جو چیز بتانے کی ہے وہ دیکھیے، صبح فجر کی نماز پڑھنے کے لیے جب دونوں اٹھے تو دونوں کو غسل کی ضرورت پیش آ گئی۔ انسان ہیں، فطرت ہے، ہو سکتا ہے ایسا۔ حضرت عمار ابن یاسر کو بھی غسل کی ضرورت اور حضرت عمر کو بھی غسل کی ضرورت۔ حضرت عمار نے کہا عمر کچھ پانی ہے، مجھے غسل کی ضرورت ہے۔ حضرت عمر نے فرمایا کہ مجھے بھی غسل کی ضرورت ہے، اور دونوں کے پاس پانی نہیں ہے۔ اب کیا کیا جائے؟ نماز ضروری، مجبوری کے اندر رعایت تو ہے لیکن معافی نہیں ہے۔ اب کیا کیا جائے؟ حضرت عمار نے کہا کہ مجھے مسئلہ معلوم ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں یہ مسئلہ بتا رہے تھے، اس وقت میں وہاں موجود تھا، اور آپ یہ فرما رہے تھے کہ اگر پانی نہ ملے تو پاک مٹی سے تیمم کر لیا کرو، میں تیمم کر کے نماز پڑھ لوں گا۔ حضرت عمر نے فرمایا کہ جس وقت آپ یہ کہہ رہے تھے اس وقت میں بھی وہاں موجود تھا۔ اے عمار، جس وقت نبی اکرم یہ فرما رہے تھے کہ پانی نہ ملے تو پاک مٹی سے تیمم کر لو، اس وقت میں بھی وہاں موجود تھا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ مسئلہ وضو کے تعلق سے بتلا رہے تھے، غسل کے تعلق سے نہیں۔ یعنی وضو کے لیے پانی نہ ملے تو پاک مٹی سے تیمم کر کے نماز پڑھ لو، ہمیں وضو کی نہیں غسل کی ضرورت ہے۔ یعنی ہمیں ناپاکی، بڑی ناپاکی لگی ہے، ہمیں غسل کی ضرورت ہے، غسل ہمارے اوپر فرض ہے۔ یہاں مسئلہ وضو ٹوٹنے کا نہیں ہے کہ وضو کے لیے پانی نہ ملے تو چلو تیمم کر لو اور نماز پڑھ لو، نہیں، یہاں مسئلہ ہے غسل کا۔ تو حضرت عمار نے کہا اسی پر قیاس کرو نا۔ اب دیکھیے، فون کا زمانہ نہیں تھا کہ ہاں مولانا صاحب ایسا ایسا ہو گیا کیا کر لیں، یہاں تو رات میں ڈر لگتا ہے، کبھی کبھی رات میں فون آ جاتے ہیں، مولانا صاحب 3 بجے، ہلو، گھنٹی بجے، کیا ہوا مولانا صاحب، لڑکا پیدا ہوا، کیا نام رکھوں، فون کرنے کے بھی آداب نہیں معلوم آج کے نوجوانوں کو کہ کب فون کرنا چاہیے، کس وقت کال کرنا چاہیے، کیا کرنا چاہیے۔ اس زمانے میں فون نہیں، اب کیا کریں؟ حضرت عمار نے فرمایا ایسا ہے کہ وضو کے لیے چھوٹا تیمم کیا جاتا ہے۔ بھائی وضو کا تیمم کیا ہے؟ پاک مٹی پر دونوں ہاتھ مارو، ایسے ان دونوں کو پھونک لو، ان دونوں کو چہرے پہ ایسے مل لو، اور پھر دائیں ہاتھ کی ہتیلی بائیں ہاتھ کی پشت پر اور بائیں ہاتھ کی ہتیلی دائیں ہاتھ کے پشت پر، ایسے پھر ہو گیا تیمم۔ تو حضرت عمار نے کہا کہ وضو کا یہ تیمم ہے چھوٹا، ہمیں غسل کی ضرورت ہے، پانی نہیں ہے تو ہمیں پورے جسم پر مٹی مل لینا چاہیے، ہمارا پورا جسم پاک ہو جائے گا۔ حضرت عمر کہتے ہیں بھائی تم کرو، تمہارا دماغ اگر یہ کہہ رہا ہے تو یہ کرو تم، ہمیں کو تو لگ رہا ہے کہ نئی چیز ہے، اللہ کے نبی نے کبھی نہیں بتایا کہ غسل کی ضرورت پڑ جائے تو ایسا کر لینا۔ بخاری شریف کی حدیث کے الفاظ ہیں، حضرت عمار نے کہا اگر تم ایسا نہیں کرتے ہو تو مت کرو، میں تو کروں گا۔ حدیث کے الفاظ ہیں تمرغت کما تمرغ الدابۃ، حضرت عمار مٹی پر ایسے لوٹے جیسے چار پیر والا جانور مٹی میں لوٹتا ہے، ایسے بخاری کی حدیث کے الفاظ ہیں، تمرغ تو کما تمرغ الدابۃ، ایسے لوٹے ہوں ہوں کر کے پورے جسم پر مٹی انہوں نے چڑھا لی اور نماز پڑھ لی۔ حضرت عمر دیکھتے رہے کرنے دو بھائی، نئی چیز۔ حضرت عمر نے نماز نہیں پڑھا، انہوں نے کہا نہیں، جب تک پانی نہیں مل جاتا تب تک میں نماز نہیں پڑھوں گا۔ یہاں تک کہ فجر کے بعد یہ لوگ سفر پہ پھر چل آگے بڑھے، آگے گئے تو پانی مل گیا، سب سے پہلے حضرت عمر نے غسل کیا اور اس کے بعد انہوں نے نماز پڑھی، قضا ہو گئی، نماز پڑھی۔
سفر ختم ہوا، یہ دونوں لوگ جب مدینے پہنچے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دونوں نے اپنا اپنا معاملہ رکھا کہ چلو اب دیکھیں تم صحیح کہ میں صحیح، ہوتا نا آپ نے تو ایسا کر لیا تھا آپ نے، تو اب فیصلہ کہاں ہوگا؟ دونوں بڑے جلیل قدر صحابی اور قدیم صحابی، لیکن دونوں کو اطمینان نہیں مل رہا ہے، حضرت عمار کہہ رہے ہیں میں صحیح، حضرت عمر کہہ رہے ہیں میں صحیح، لیکن صحیح کا فیصلہ کیسے ہوگا؟ یہ تو سپریم کورٹ کرے گی، اور سپریم کورٹ ہے محمد الرسول اللہ کی عدالت، یہ فیصلہ تو یہاں سے ہوگا نا۔ جب سفر ختم کر کے آئے تو دونوں نے مسکراتے ہوئے کہا چلو اللہ کے رسول سے پوچھتے ہیں اور وہاں سے صحیح بات پتا چل جائے گی، آپ غلط تھے کہ میں غلط تھا، جو غلط ہو وہ اپنی غلطی مان لے۔ پہنچ گئے اللہ کے نبی، ایسا ایسا ہوا، آپ نے دونوں کی گفتگو سنی، اچھا دونوں کو غسل کی ضرورت پڑ گئی، کہاں اچھا تو کیا کیا؟ حضرت عمار نے کہا پہلے میں بتاتا ہوں کیونکہ پہلے میں نے کیا۔ کہا کیا؟ کہا اللہ کے نبی مجھے یہ معلوم تھا، لیکن حضرت عمر کہتے ہیں یہ تو وضو کا تیمم ہے، اس لیے میں نے تیمم کیا لیکن بڑا تیمم۔ کہا کیا مطلب بڑا تیمم کیا ہوتا اور چھوٹا کیا؟ فرمایا تمرکت کما تبرک الدابہ، میں زمین پر ایسے لوٹا جیسے چار پیر والا جانور چوپایا لوٹتا ہے۔ اللہ کے نبی مسکرائے اور کہا عمار تم نے غلط کیا، پتا چل گیا کہ انہوں نے غلط کیا۔ تو حضرت عمر سمجھے کہ اب تو اس کا مطلب میں صحیح تھا، میں صحیح۔ تو کہا کہ اب عمار دیکھنے لگے، تو حضرت عمر فاروق نے ہنستے ہوئے کہا کہ اب میرا بھی سن لیجئے اللہ کے رسول۔ کہا کیا؟ کہا میں نے نماز ہی نہیں پڑھی، جب پانی مل گیا غسل کیا اس کے بعد میں نے نماز پڑھی، قضا ضرور ہوئی لیکن میں نے اس حال میں نماز نہیں پڑھی۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا اے عمر تم نے بھی غلط کیا، پتا چلا کہ ضروری نہیں کہ ہر آدمی کا قیاس صحیح ہو، اور یہ بھی ضروری نہیں کہ دو آدمی اپنا اپنا قیاس اپنا اپنا دماغ دوڑائیں اور دونوں کا دماغ صحیح ہو یا دونوں میں سے کسی ایک کا صحیح ہو، نہیں دونوں کا بھی غلط ہو سکتا ہے۔ حضرت عمار نے اپنا دماغ دوڑایا، ان کا قیاس غلط نکلا، حضرت عمر نے اپنا دماغ دوڑایا کوشش کی، ان کا بھی قیاس غلط نکلا۔ تو فرمایا اللہ کے نبی ان سے بھی غلطی ہوئی مجھ سے بھی غلطی، تو صحیح کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا یکفی ہاکذا، وضو کا تیمم ہی غسل کا تیمم ہے، تمہارے لیے اتنا کافی تھا کہ دونوں ہاتھ پاک مٹی پہ مارتے، اس کو پھونک لیتے، دائیں ہاتھ کی ہتھیلی بائیں ہاتھ کی پشت پر اور بائیں ہاتھ کی ہتھیلی دائیں ہاتھ کی پشت پر پھیر لیتے، یہی کافی ہوتا، یعنی یہی تیمم غسل کا کے لیے بھی ہے اور یہی تیمم وضو کے لیے بھی ہے، یعنی تمہاری نماز ہو جاتی۔ اے عمار تم نے اپنے جسم کو پورا کا پورا مٹی سے بھر لیا، یہ بھی غلط کیا، اور اے عمر پانی کے انتظار تک تم رکے رہے اور فجر کا وقت نکال دیا، تم نے بھی غلط کیا۔ میرے پیارے ساتھیو اب پتہ یہ چلا دونوں سے اجتہادی غلطی ہوئی ہے، غلطی اجتہادی کسی سے بھی ہو سکتی ہے، لیکن نبی اکرم کا حکم آ جانے کے بعد اور نبی اکرم کی طرف سے وضاحت آ جانے کے بعد دونوں نے اپنی اپنی غلطی کو تسلیم کر لیا۔ یہی منہج سلف ہے، یہی سلفیت ہے، یہی شریعت ہے، یہی اسلام ہے۔ اللہ کے نبی نے کہہ دیا کہ روزہ افطار کرو، میری امت اس وقت تک بھلائی میں رہے گی جب تک کہ روزہ افطار کرنے میں جلدی کرے گی، یہی شریعت ہے۔ اب غروب آفتاب کے بعد بھی کوئی پانچ منٹ تک، چار منٹ تک اور تین منٹ تک احتیاطاً رکا رہے تو گویا کہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کر رہا ہے، کیونکہ اللہ کے رسول نے کہا میری امت اس وقت تک بھلائی میں رہے گی، اور نبی اکرم جب کسی کو بھلائی کہہ رہے ہیں تو کوئی معمولی بھلائی نہیں ہوگی میرے بھائیوں، وہ معمولی خیر نہیں ہوگا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میری امت اس وقت تک خیر پر رہے گی، بھلائی پر رہے گی جب تک وہ روزہ افطار کرنے میں جلدی کرے گی اور سحری کرنے میں دیر کرے گی۔ یا تو دو ڈھائی تین بجے جاؤ اور کلچے پراٹھے کھا کے بھاگا اور آگے سو جاؤ اور اسی میں سحری کی نیت کر لو، پھر فجر میں ایک گھونٹ پانی پی کر، نہیں میرے بھائیوں آج ہم سحری میں بہت جلدی کر لے رہے ہیں اور افطار میں ہم احتیاط کرتے ہوئے اتنا کہ دو منٹ اور رک جائیے، احتیاطاً رک جائیے۔ یہ احتیاط کیا ہوتی ہے میرے پیارے ساتھیو؟ جب آپ کو معلوم ہے کہ یہ وقت ہے سورج کے غروب ہونے کا تو پھر احتیاط نہیں چلے گی۔ اگر اللہ کے رسول نے احتیاطاً رکنا جائز ہوتا تو اللہ کے نبی کہہ دیتے کہ سورج غروب ہونے کے بعد بھی تھوڑا سا احتیاط، یہ نہیں کہتے کہ میری امت اس وقت تک بھلائی میں رہے گی جب تک وہ افطار کرنے میں جلدی کرے گی۔ شریعت کے مزاج کو سمجھنے کی کوشش کرو میرے بھائی، شریعت کے مزاج کو،
حضرت امیر معاویہ جب ملک شام سے مدینے آئے تو مدینے کے لوگوں کو دیکھا کہ مدینے کے لوگ کھجور میں صدقۃ الفطر ادا کر رہے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ کیا قیمت چل رہی ہے کھجور کی؟ کہا اتنی چل رہی ہے، خوش کھجور کی اتنی، کشمش کی اتنی، چھوارے کی اتنی، پنیر کی اتنی، جو ہر چیز کی۔ تو انہوں نے کہا کہ ہمارے شام میں، ملک شام میں جو گیہوں ہے، جو گیہوں آیا ہے، اس گیہوں کی قیمت بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ۔ مدینے کے ایک کلو کھجور، ایک سا کھجور جتنے میں آتے ہیں، جتنی قیمت میں، اتنے میں ہمارے یہاں آدھا سا گیہوں آتا ہے۔ لہذا انہوں نے قانون نافذ کر دیا، اور کیا کہا میرے معاویہ نے کہ میں نے ملک شام کے لوگوں کو آدھا سا صدقۃ الفطر میں آدھا سا گیہوں نکالنے کی اجازت دے دی ہے، کیونکہ آدھا سا گیہوں مدینے کے ایک کلو کھجور کے برابر ہے، یعنی ایک سا کھجور کے برابر ہے۔ ایک سا کھجور کی جو قیمت ہے، وہ شام میں آدھا سا اتنے میں گیہوں آتا ہے، تو آدھا سا اگر کوئی نکالے گا تو اس کا صدقۃ الفطر ادا ہو جائے گا۔ حضرت امیر معاویہ کے اس قیاس کو حضرت ابو سعید خدری نے نہیں مانا، جبکہ امیر معاویہ شام کے گیہوں کو ہی آدھا سا مانتے تھے، مدینے کے گیہوں کو نہیں، دوسرے علاقے کے گیہوں کو نہیں، ہر جگہ کے گیہوں کو ایک ہی سا مانتے تھے، لیکن ملک شام کے گیہوں میں آدھا سا مانتے تھے۔ کیوں؟ کیونکہ ملک شام کا گیہوں مہنگا تھا، اس مہنگے ہونے کی وجہ سے انہوں نے کہا آدھا سا دو، کیونکہ جتنا آدھا سا میں گیہوں آپ دو گے، اتنے میں ایک سا کھجور آتا ہے مدینے کا۔ تو انہوں نے ملک شام کے گیہوں کو آدھا سا کر دیا۔ حضرت ابو سعید خدری نے ان کے اس قیاس کو تسلیم نہیں کیا، ان کے اس اجتہاد کو تسلیم نہیں کیا، اور فرمایا میں اتنا ہی دوں گا کما کن تخرجو، جیسا کہ میں پہلے نکالا کرتا تھا، یعنی میں گیہوں کے اندر بھی ایک ساتھ دوں گا، کیونکہ اللہ کے نبی نے اشیاء خرد و نوش میں سے جو چیزیں معاشرے میں کھائی جاتی ہیں، گندم کی شکل میں، اناج کی شکل میں، ان سب چیزوں میں سے ایک ساتھ بتایا ہے، لہذا گیہوں میں سے بھی ایک ساتھ دیا جائے گا۔ تو ایک شخص کا قیاس کچھ اور ہے، اور حضرت ابو سعید خدری اس قیاس کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں، اس قیاس کو رد کر دیتے ہیں۔ تو میرے پیارے ساتھیو، میں اپنے خطاب کو بہت لمبا نہیں کھینچوں گا، ایک واقعے کی طرف اور آپ کو لے جانا چاہتا ہوں میں، کیونکہ یہ رات قدر کی رات ہے، لیلۃ القدر ہے، شب قدر ہے۔ اس میں آپ جتنی عبادت کریں، جتنی تلاوت کریں، جتنی دعائیں مانگیں، وہ چیز اصل ہے۔ بعض و نصیحت تو میرے بھائیو بس ایک ایمان تازہ کرنے کے لیے اور آپ کو چست کرنے کے لیے کر دی جاتی ہے، تھوڑی بہت دیر تو چل جائے گا، لیکن اسی میں دو دو تین تین گھنٹے لگا دیے جائیں تو یہ چیز مناسب نہیں ہے میرے بھائیو۔ ذکر و اذکار میں آپ زیادہ سے زیادہ وقت گزاریں، تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اجتہاد میں غلطی ہو سکتی ہے، لیکن شریعت کا حکم آ جانے کے بعد اپنی بات کو تسلیم کر لینا اور غلطی مان لینا، یہ سب سے بڑی چیز ہے۔ حضرت عثمان غنی کے پاس ایک صحابی آئے، عثمان غنی کے پاس ایک صحابی آئے اور آ کر کہنے لگے، امیر المومنین، میری شادی کو 6 مہینہ ہوا ہے۔ حضرت عثمان نے کہا واہ مبارک ہو۔ کہا مبارک بات تو دے دیجئے، ٹھیک ہے، لیکن پہلے سن تو لیجئے میرا مسئلہ کیا ہے۔ کہا بتاؤ۔ کہا 6 مہینہ میری شادی کو ہوا ہے۔ کہا پھر؟ کہا امیر المومنین، میری بیوی نے 6 مہینے کے بعد ہی بچہ پیدا کر دیا۔ شادی کے 6 مہینے کے بعد میرے گھر میں ولادت ہو گئی۔ آپ سمجھ رہے ہوں گے پوچھنے والا کیا پوچھنا چاہ رہا ہے، صاف مقصد یہی تھا، کیا میں اس بچے کو اپنا بچہ مانوں یا نہ مانوں؟ کیا کوئی عورت شادی کے 6 مہینے کے بعد بچے کی پیدائش، بچے کو پیدا کر سکتی ہے؟ اور کر دے تو وہ بچہ جائز ہے یا ناجائز؟ حضرت عثمان غنی نے دھڑلے سے ایک دم وہی جواب دے دیا، نہیں، بالکل غلط۔ کہیں ہوا آج تک؟ 9 مہینے سے پہلے بچہ تو ہوتا ہی نہیں ہے، کیسے 6 مہینے میں؟ بالکل غلط۔
بلکہ یہ اور کہہ دیا کہ تمہاری بیوی زانیہ ہیں، اس سے زنا کا صدور ہوا اور یہ بچہ زنا کی پیداوار ہے۔ اتنا ہی نہیں بلکہ حضرت عثمان غنی نے اس کا دن بھی متعین کر دیا کہ فلا فلا دن اس کو لایا جائے گا اور فلا فلا جگہ پر اس کو پتھروں سے مار مار کر رجم کر دیا جائے گا، اس کو قتل کر دیا جائے گا، پتھروں سے مار مار کے اس کو سنسار کر دیا جائے گا۔ غور کرو کتنی بڑی اجتہادی غلطی حضرت عثمان غنی سے۔ کیا کہا؟ چھ مہینے میں کوئی عورت بچہ پیدا نہیں کر سکتی، اور تمہاری بیوی نے کیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ شادی سے پہلے بھی اس نے کوئی غلط قدم اٹھایا ہے، زانیہ ہے بچلن، اس لیے تمہاری عورت کو فلا فلا دن فلا فلا جگہ پر کھڑا کر کے اس کو سینے کے برابر گاڑ کر پتھروں سے مار کر رجم کر دیا جائے گا، سنسار کر دیا جائے گا، حکم بھی دے دیا۔ یہ خبر دھیرے دھیرے پھیلی اور حضرت علی کے کانوں تک پہنچی۔ حضرت علی دوڑتے ہوئے آئے اور کہا، امیر المومنین آئے عثمان غنی کہ آپ نے ایسا ایسا فتویٰ دیا ہے۔ لوگ موجود تھے، ہاں آپ نے غضب کر دیا۔ کہا کیوں؟ کہا کہ آپ مسئلے سے رجوع کر لیجئے۔ کہا بیٹھو ادھر، سب لوگ موجود ہیں، پہلے بتاؤ کیا معاملہ ہے۔ کہا معاملہ یہ ہے کہ چھ مہینے کے بعد بھی اگر کوئی عورت بچہ پیدا کرتی ہے شادی کے بعد تو وہ بچہ جائز مانا جائے گا، ناجائز نہیں۔ اے؟ کوئی دلیل ہے تمہارے پاس؟ کیا اللہ کے نبی کے زمانے میں کسی عورت نے چھ مہینے میں بچہ پیدا کیا، یا آج تک کسی عورت نے چھ مہینے میں کوئی بچہ پیدا کیا؟ تو حضرت علی کا وہی جواب، نہیں کیا۔ لیکن یہ اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ اگر چھ مہینے میں کوئی عورت بچہ پیدا نہیں کرتی ہے تو وہ، اور اگر کر دے تو وہ غلط ہوگا، اس بات کی دلیل نہیں ہے یہ۔ کہا کوئی دلیل ہے؟ کہاں ہے؟ کہا کہ اللہ کے نبی نے چھ مہینے میں پیدا ہونے والے بچے کو جائز مانا ہے؟ حضرت علی نے کہا نبی کی نہیں، قرآن میں موجود ہے۔ حضرت عثمان کہتے ہیں قرآن میں موجود ہے؟ کیا میں قرآن نہیں پڑھتا؟ حضرت علی نے کہا میں کہاں کہہ رہا ہوں کہ آپ قرآن نہیں پڑھتے۔ کہا دلیل دو، کہاں چھ مہینے کے بعد جو بچہ پیدا ہو جائز ہے؟ فرمایا امیر المومنین قرآن کی پہلی آیت دیکھیے۔ لوگ بیٹھے ہیں اور حضرت علی دلیل پیش کر رہے ہیں، والوالدات یرزعن اولادہن حولین کاملین، مائیں اپنے بچوں کو دودھ پلائیں مکمل دو سال تک۔ حولین کافی تھا، دو سال، کاملین اس کی مزید تاکید کے لیے، یعنی عورت اپنے بچے کو دودھ صرف دو سال تک پلا سکتی ہے، دو سال سے ایک دن زیادہ نہیں۔ مکمل کا مطلب یہ ہے کہ اس سے زیادہ ہو ہی نہیں سکتا، بس وہ مکمل ہے۔ عربی کے مہینے کے حساب سے 24 مہینے، نہیں دو سال تک وہ دودھ پلائے گی، دو سال سے ایک دن بھی زیادہ نہیں۔ پہلے چھڑا تو سکتی ہے لیکن ایک دن بھی زیادہ پلا نہیں سکتی۔ تو عورتیں اپنے بچوں کو دودھ پلائیں مکمل دو سال۔ حضرت عثمان نے کہا مارو گھٹنا پھوٹے سر، میں کہہ رہا ہوں چھ مہینے میں بچہ پیدا ہونے کی دلیل دو، آپ دودھ پلانے کی دلیل دے رہے ہیں کہ دو سال دودھ پلائیں۔ حضرت علی نے کہا وہی لا رہا ہوں آپ کو، آپ پہلے یہ تو مانیے کہ دودھ پلانے کی مدت کتنی ہے۔ کہا کہ دو سال، مانتے ہیں نا؟ کہا بالکل، قرآن کی آیت ہے، اس کو کون نہیں مانے گا۔ فرمایا قرآن میں اللہ نے دوسری جگہ فرمایا وہ فصالہ فی عامین، فصال مانی چھڑانا، مائیں اپنے بچوں کا دودھ چھڑائیں دو سال میں۔ حضرت عثمان نے کہا رہے گھوم پھر کے پھر وہی بات کہہ دی آپ نے، ادھر سے کان پکڑو یا ادھر سے، بات تو ایک ہی ہے، ارے دو سال تک پلائیں یا دو سال میں چھڑائیں، مطلب یہ کہ دو سال سے پہلے چھڑا سکتی ہے پلا نہیں سکتی، اور دو سال پلانے کا مطلب یہ کہ دو سال سے ایک بھی دن زیادہ، بات تو ایک ہی ہے۔ حضرت علی نے کہا جب آپ نے دونوں آیتوں سے یہ سمجھ لیا کہ چھڑائیں یا پلائیں مدت دو سال، یعنی دو سال سے پہلے چھڑا تو سکتی ہیں لیکن دو سال کے بعد پلا نہیں سکتی، اور دو سال کتنے مہینے کا ہوتا ہے؟ 24، مانتے ہو؟ کہاں، تو اب سنیے تیسری آیت میں ایسی پیش کروں گا جو آپ کو کلیئر کر دے گی۔ کہا وہی تو ہم سننا چاہتے ہیں، جلدی دو۔ حضرت علی فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ قرآن میں تیسری جگہ فرماتا ہے وَحَمْلُهُ وَفِصَالُهُ ثَلَاثُونَ شَهْرًا، عورت کے حمل کی اور دودھ چھڑانے کی مدت 30 مہینے ہے۔ حمل کی اور دودھ چھڑانے کی مدت 30 مہینے ہے۔
حملہ وفصالہ 30 شہرن، یعنی حمل کی بھی اور دودھ چھڑانے کی دونوں کی مدتیں جوڑ دی، کتنی ہو گئی؟ 30 مہینے۔ آئے عثمان، آئے امیر المومنین، اس 30 مہینے میں دو لفظ آئے، حملہ وفصالہ، حمل کی اور دودھ چھڑانے کی دونوں کی مدت جوڑ کے کتنی بتائی؟ 30 مہینے۔ اور 30 مہینے میں 2 سال دودھ چھڑانے کی یا پلانے کے ہیں، سلاسون فضال فیامین یا حولین کاملین، 2 سال دودھ پلانے کے ہو گئے، تو 30 مہینے میں سے 2 سال یعنی 24 مہینے آپ نکال دیجئے دودھ پلانے کے یا دودھ چھڑانے کے، تو 30 میں سے 24 کو جب مائنس کرو گے تو کتنا بچا؟ کا 6۔ وہم لہ، یہ حمل کی اقل مدت ہے، یہ اقل مدت ہے حمل کی، یعنی عورت 6 مہینے کے بعد بھی اگر کوئی بچہ پیدا کرتی ہے تو وہ بچہ جائز مانا جائے گا، وہ بچہ ناجائز نہیں مانا جائے گا، کیونکہ 24 مہینے تو دودھ پلانے کے ہو گئے۔ حضرت عثمان غنی فوراً اپنی غلطی مانتے ہیں اور تسلیم کرتے ہیں اور کہتے ہیں آج اگر علی نہ آئے ہوتے وقت پر تو حضرت عثمان قاتل بن جاتا، عثمان کے اوپر خون ہو جاتا، عثمان سے خون سرزد ہو جاتا، یعنی عثمان قاتل بن جاتا۔ میرے بھائیوں، عثمان غنی کا حضرت علی کی دلیلوں سے مطمئن ہونا اور اپنی اجتہادی غلطی تسلیم کر کے قرآن و حدیث کو تسلیم کر لینا، یہی سلفیت کہلاتی ہے، یہی اہل حدیثیت کہلاتی ہے، اور یہی معیار شریعت کہلاتی ہے۔ میرے بھائیوں، اپنی بات کو اگر غلط ہو جائے تو تسلیم کر لینا اور مان لینا، اور صحیح بات کو تسلیم کر لینے کا نام میرے بھائیوں منہج سلف کہلاتا ہے۔ تو یہ چیز ہمیں اور آپ کو بہت غور سے دیکھنی چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ آج غلط پر کون ٹکا ہوا ہے۔ آج ہم تھوڑی تھوڑی سی باتوں پہ لڑ جاتے ہیں، یہ صحیح وہ صحیح، اور فیس بک اور واٹس ایپ اور سوشل میڈیا تو اس سے بھرا پڑا ہے، بھرا پڑا ہے، وہ اس کا جواب، وہ اس کا جواب۔ ارے بہت سے لوگوں کو میں نے اعتکاب میں دیکھا، اسی میں لگے رہتے ہیں، اعتکاب میں بیٹھے ہیں رات بھر چل رہا ہے، اعتکاف کے اندر یہ حالت ہو رہی ہے ان کی کہ رات رات بھر سوشل میڈیا پہ جڑے ہوئے ہیں۔ میرے بھائیو، عبادت کرو یار، عبادت کرو، قرآن کی تلاوت کرو، لمبے لمبے قیام کرو، رکعتوں کی تعداد زیادہ نہیں ہونا چاہیے، قیام لمبا ہونا چاہیے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ اللہ کے رسول جب قیام کرتے تھے تو حتی تورت قدماہو، آپ کا قیام اتنا لمبا ہوتا تھا کہ آپ کے پیروں میں ورم آ جایا کرتا تھا۔ کس کی نمازیں آج ایسی ہیں کہ جن کے پیروں میں ورم آ جائے؟ کس کے پیروں میں سوجن آ رہی ہے؟ کس کے پیروں میں؟ اور جب رکوع کرتے تھے تو بہت لمبا رکوع، اور جب اٹھتے تھے تو ایسا لگتا تھا جیسے سجدہ کرنا بھول گئے ہوں، اور سجدہ میں لمبا کرتے تھے ایسا لگتا تھا کہ کہیں نبی کا انتقال نہ ہو گیا ہو، اور سجدے سے جب اٹھتے تھے دوسرا سجدہ جانے سے پہلے اتنی دیر تک بیٹھتے تھے اور دعا پڑھتے تھے کہ لگتا تھا کہ دوسرا سجدہ کرنا بھول گئے۔ میرے بھائیوں، ہم تصور کریں کہ کیسی نمازیں ہیں ہماری، ہم تو کوے کی چونچے مارے لگے ہیں، کتنی 600 600 پڑھ رہے ہیں، 400 400 پڑھ رہے ہیں، گنتی اور گنتے ہیں کہ 800 نمازیں پڑھی آج ہم نے لیلۃ القدر میں، 600 پڑھی۔ اللہ کے رسول نے تعداد نہیں بڑھائی ہے، اللہ کے رسول نے قیام لمبا کیا ہے، سجدے لمبے کیے ہیں، رکوع لمبے کیے ہیں۔ آج وہ وقت ہے، وہ کام کرنا چاہیے، کیونکہ شریعت کا مزاج یہی ہے۔ ہم شریعت کو دیکھیں، نبی کے عمل کو دیکھیں۔ میرے بھائیو، دیکھیے، نبیوں سے بھی اجتہادی غلطی ہوئی، لیکن نبیوں پر رحم و کرم یہ ہوا کہ اللہ رب العالمین نے وقت پر ہی جبرائیل کو بھیج کر متنبہ کر دیا، لیکن صحابہ کرام کے دور میں تو جبرائیل آ نہیں سکتے وہی لے کر۔ اللہ کے نبی کے پاس عبداللہ ابن ام مکتوم آ گئے، اور آپ دوسرے لوگوں کو سمجھا رہے تھے، بڑے پیسے والے امیر لوگوں کو، تو عبداللہ ابن ام مکتوم نابینا صحابی تھے، تو آپ نے چہرہ گھما لیا، کہاں سے چلے آئے، ان سے یہ اسلام بھی لائیں گے تو کون سا فائدہ ہو جائے گا، ان لوگوں کو سب۔ اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم کو وارننگ دے دیا، بس آپ نے منہ پھیر لیا، آپ نے پیٹ گھما لی، شاید اللہ تعالیٰ اسی کو ہدایت دے دیتا، وہ اندھا آپ کے پاس آ گیا، شاید وہی نصیحت حاصل کر لیتا۔ دیکھیے، نبی روگردانی کیے، تھوڑا سا منہ پھیرے، اللہ نے وارننگ دے دی، وارننگ دے دی۔ آپ دیکھیے، بخاری کے اندر یہ واقعہ موجود ہے، دو عورتیں سفر میں نکلی اور ان کا گزر کسی جنگل سے ہوا، جا عذیب بھیڑیا آیا، اور دونوں کے پاس ایک ایک بچہ تھا، دونوں کے پاس ایک ایک بچہ تھا، ایک بڑی عورت تھی، ایک چھوٹی عورت تھی، بڑی عورت کے بیٹے کو بھیڑیا لے گیا اور اس کو مار ڈالا اور کھا گیا۔ کس کو؟ بڑی عورت کے بچے کو بھیڑیے نے اٹھایا اور کھا گیا، مار ڈالا۔
लेकिन बड़ी औरत बड़ी शातिर थी, उसने छोटी औरत के बच्चे पर दावा ठोंक दिया, ही मेरा बेटा है। अब झगड़ा इतना बड़ा, बड़ी कहती मेरा बेटा, छोटी कहती मेरा बेटा, छोटी कहती तेरा बेटा तो भेड़िया खा गया, बड़ी कहती तेरा बेटा भेड़िया खा गया, ये मेरा। मामला इतना आगे बढ़ा, इतना आगे बढ़ा, बुखारी की रिवायत, मुकदमा हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास आया, दाऊद अलैहिस्सलाम के पास। दाऊद अलैहिस्सलाम ने दोनों की गुफ्तगू सुनी और दोनों से वादा लिया, दोनों ने कहा आपका फैसला मानेंगे, आप नबी हैं। दाऊद अलैहिस्सलाम ने जब दोनों से गुफ्तगू सुनी और दोनों की गुफ्तगू सुनने के बाद फैसला कर दिया, ये बच्चा बड़ी औरत का है। होता नहीं एक औरत टक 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 बोलती चली जाती है और दूसरी बेचारी चुपचाप खामोश, ज्यादा अच्छी तरह बात नहीं कर पाती। तो जो ज्यादा बकवास करने वाले होते हैं, माहिर होते हैं बोलने में, वो इतने बड़े झूठे और मक्कार होते हैं कि अपनी झूठी बात को भी बहुत अच्छी तरीके से पेश कर देंगे और आपकी खोपड़ी में बिठा देंगे, आपको लगेगा हाँ यही सही बोल रहा है, हैं? और कुछ लोग होते हैं जो बहुत खामोश बेचारे, वो अपनी बात सही होते हैं लेकिन अपनी बात सही से नहीं रख पाते हैं। एक बोलती चली जा रही है और एक बिल्कुल खामोश। तो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को भी लगा कि ये औरत सही बोल रही है, तो आपने बड़ी औरत के हक में फैसला कर दिया, ये बच्चा तुम्हारा। जब बड़ी औरत के हक में फैसला कर दिया तो दो तीन दिन मामला ठीक रहा, लेकिन फिर दोनों में झगड़ा होने लगा, क्योंकि छोटी मानने के लिए तैयारी नहीं थी। मेरा बेटा तुम कैसे रखोगी, इसकी चोटी पकड़े वो उसकी चोटी पकड़े। लोगों ने कहा क्या मामला है, कहा मेरा बेटा है इसको कैसे मिल गया। दाऊद अलैहिस्सलाम ने फैसला कर तो दिया, कार्य गलत फैसला किया, मैं कैसे मान लूं। धीरे धीरे ये बात इतनी बड़ी क्या मुकदमा दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास चला गया, दोनों नबी। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा चल आओ फैसला मैं करता हूं। दोनों की गुफ्तगू सुनी, लेकिन बड़ी बड़ी चालाक थी, अपनी अपनी बातें दोनों ने रख दी, लेकिन उसने ये कह दिया क्या है सुलेमान, हम आपका भी फैसला मान लेंगे जैसा कि मैंने आपके बाप दाऊद का भी मान लिया था। अच्छा, मुझसे पहले दाऊद मेरे बाप के पास जा चुकी हो, कहा उनके पास फैसला हो चुका है, कहा फिर भी किसको दिया, कहा मुझे दिया, ये नहीं मानी। छोटी से कहा तुमने क्यों नहीं माना, कहा गलत फैसला किया, मैं कैसे मान लूं, बेटा मेरा है इसको दे दिया। हजरत सुलेमान ने कहा फिर हम मैं फैसला करूं और मैं भी अगर इसको दे दूं तो क्या इस बात की गारंटी है कि तुम मेरा भी फैसला मानोगी या नहीं मानोगी। चलो लाओ हम तुम दोनों के दरमियान एक सच्चा फैसला कर देते हैं। हालांकि ऐसे कोई कर नहीं सकता था और नबी से तो बिल्कुल तवक्को नहीं, लेकिन एक वार्निंग, एक धमकी, लाओ हम तुम दोनों के दरमियान एक सच्चा फैसला कर देते हैं, इस बच्चे को मेरे पास लाओ। उस बच्चे को जमीन पर लिटा दिया और हुक्म दिया छुरी लाओ, जो वहां मौजूद थे लोग, कहा जाओ एक छुरी लेकर आओ। छुरी आ गई, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा अब इस छुरी से इस बच्चे के बीच में हम रख देते हैं और इस बच्चे को हम जिबा कर देते हैं, काट देते हैं, बीच से हम इस बच्चे के दो टुकड़े कर देते हैं, एक टुकड़ा तुम्हें दे दूंगा और एक टुकड़ा तुम्हें दे दूंगा, यही अब फैसला है, क्योंकि इन दोनों में से इस बच्चे को जिसको दूंगा तो दूसरी को बुरा लगेगा, इसलिए अब सही फैसला यह कि इस बच्चे के दो टुकड़े कर देता हूं, एक टुकड़ा तुम्हें दे देता हूं, एक टुकड़ा तुम्हें दे देता हूं। हजरत सुलेमान ने उस बच्चे पर थोड़ा सा प्रेशर बनाया और ऐसा लगा जैसे अब काटने वाले हैं। बड़ी औरत देख रही है, उसकी पेशानी पे कोई शिकन नहीं है, लेकिन छोटी औरत जिसका हकीकी बच्चा है वो कैसे बर्दाश्त कर ले। हदीस के बुखारी शरीफ की हदीस के अल्फाज हैं, जैसी प्रेशर जमाया वो चीख कर बोलती है ला तफाल हा कजा वल्लाही हुआ इब्नुहा, आए सुलेमान इस बच्चे के दो टुकड़े मत कीजिए, आए सुलेमान इस बच्चे को मत काटिए, ला तफाल हा कजा, आप ऐसा कैसे कर सकते हैं, आप ऐसा हरगिज ना करें, वल्लाही हुआ इब्नुहा, अल्लाह की कसम मैं झूठ बोल रही हूं, ये बच्चा इसी का है, इसी को दे दो, आए सुलेमान ये बच्चा मेरा नहीं है, इसी का है, इसी को दे दो, वल्लाही हुआ इब्नुहा, ये बच्चा इसी का है, इसी को दे दो, ये बच्चा मेरा नहीं है। ये कहकर वो जाने लगी, उस औरत के आंखों के आंसुओं से हजरत सुलेमान ने समझ लिया कि ये बच्चा किसका है, क्योंकि बड़ी औरत के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ा, वो कटने जा रहा था लेकिन बड़ी औरत की पेशानी पर शिकन भी नहीं थी, वो चाहती थी कट रहा कट जाए, मेरा नहीं रहा तो इसका भी ना रहे, इसका भी ना रहे, लेकिन छोटी औरत के आंसुओं ने बता दिया कि ये बच्चा उसी औरत का है। जब वो पीठ फेर कर जाने लगी और 10-20 कदम चली होगी कि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने आवाज दी, अरे औरत इधर आओ,
उसने पीछे मुड़ के देखा, क्या हुआ, अब क्या बात है, मैंने मान तो लिया कि मेरा बेटा नहीं सीखा है। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये बेटा तुम्हारा ही है, तुम अपने बेटे को ले जाओ, तुम्हारी आंखों से गिरने वाले आंसुओं ने बता दिया है कि बेटा तुम्हारा है। मेरे बाप दाऊद अलैहिस्सलाम से इश्तिहादी गलती हो गई थी और वो दलाइल को सही से देख नहीं पाए और समझ नहीं पाए, और आसमान से जिब्राइल ने आके कोई वही नहीं दी थी, अपनी अकल से उन्होंने फैसला कर दिया था चर्ब जबानी देखकर। मेरे बाप दाऊद से इश्तिहादी गलती थी, लेकिन ये बेटा तुम्हारा है, तुम ले जाओ, उस औरत को दे दिया। मेरे भाइयों, तो इश्तिहादी गलती हो सकती है किसी से भी, लेकिन अपनी गलती पर मुसिर रहना और सही चीज आ जाने के बाद भी उसको न मानना, ये गलत चीज है। और सलफियत ये कहती है, मनहज सलफ ये कहता है कि गलती हो सकती है, लेकिन सही बात आ जाने के बाद उसी को एक्सेप्ट कर लेना और उसी को मान लेना, यही शरीयत है, यही सलफियत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से हम दुआ करते हैं कि लाल आलमीन हमारी खताओं को माफ़ फरमा दे, हमारे गुनाहों को बख्श दे, रमज़ान की मुबारक रातों की कद्र करने की हमें तौफीक अता फरमा, और हमें इस रात को इबादतों में गुजारने की तौफीक अता फरमा। बारे अल्लाह टूटी फूटी हमारी इबादतों को कबूल फरमा ले, हमारे गुनाहों को बख्श दे, हमारे गुनाहों को बख्शने से बेहतर है कि नेकियों से बदल दे, क्योंकि हमारे पास नेकियां इतनी नहीं कि जो हमें बख्शवा सकें। ऐ अल्लाह हमारे गुनाहों को भी नेकियों से बदल दे। ऐ अल्लाह हम तुझसे दुआ करते हैं कि इन रातों में हमें ज्यादा से ज्यादा तौबा और इस्तिग़फ़ार करने की तौफीक अता फरमा, और उठते बैठते चलते फिरते आप दुआ पढ़िए, अल्लाहुम्मा इन्नका अफुवुन तुहिब्बुल अफ्व फ़ाफ़ु अन्नी, कि अल्लाह के रसूल यही दुआ पढ़ा करते थे। तो हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह जब तक तो हमें जिंदा रख, इस्लाम पर जिंदा रखना, और जब खात्मा हो तो ईमान पर खात्मा फरमाना। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।